बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। इमरान खान ने जो ताज़ा तरीन सियासी कार्ड खेला है, इसने उनके हरीफों को मुश्किल में डाल दिया है। वो तमाम हुकूमती लीडर्स, रहनुमा जो बड़े उछल उछल के आते थे कि देना जी, आप असम्बलियों से इस्तीफा क्यों नहीं देते, आप असम्बलियों से इस्तीफा दें, हम इलेक्शन करा देंगे। उनको अब सांप सूंघ गया है, उन्होंने चुप साध ली है। बेशतर जो नून लीग के रहनुमा हैं वो तो बिल्कुल खामोश हो गए हैं कि ये क्या हो गया, और जो कुछ बोल भी रहे हैं वो भी कुछ ऑल फॉल ही बोल रहे हैं। तो मैं सबसे पहले आपको जरा एक छोटा सा क्लिप दिखाना चाहता हूं, इससे आपको अंदाजा हो कि कैसे इमरान खान को ताना देते थे कि जी देना इस्तीफा, आप असम्बलियां छोड़ दें, हम इलेक्शन करा देंगे। राना सनाउल्लाह क्या कहते थे, मरियम नवाज क्या कहती थी, पीपल्स पार्टी के लोग क्या कहते थे, ये मैं आपको जरा क्लिप सुनवाता हूं, जरा देखिए। बड़ी आसान है, इलेक्शन की डेट आपको चाहिए तो तोड़े पंजाब असेंबली, तोड़े केपी की असेंबली और चले जाएं इलेक्शन। मैंने गारंटी देता हूं, इनको इंश्योर करता हूं, केपीके और पंजाब असेंबली तोड़ दें। मैं इन्हें कहता हूं कि देयर विल बी नो जिमनी इलेक्शन। ऐसी सूरत में जनरल इलेक्शन होगा। ये डिसॉल्व करें पंजाब को और केपीके को, हम दूसरे दिन नेशनल असेंबली डिसॉल्व करते हैं। अच्छा, ये अब आपने सुन लिया, मरियम नवाज को कह रही है बड़ी आसान है, आप असम्बलियां तोड़ें, बाहर आ जाएं, इलेक्शन हो जाएंगे। राना सनाउल्लाह कहते हैं मैं कमिट करता हूं कि आप असम्बलियां तोड़ें, जिमनी इलेक्शन नहीं होंगे, हम जो है वो वहां पर जनरल इलेक्शन ही करवाएंगे, जनरल इलेक्शन होंगे। और अतीक खोजा साहब भी ये कह रहे हैं, पीपल्स पार्टी का भी यही मौक़िफ़ रहा है। अब जब इमरान खान ने कह दिया है कि जी हम सारी असम्बलियों से बाहर आ रहे हैं, तो उसके नतीजे में राना सनाउल्लाह साहब ने जो स्टेटमेंट दी है, वो उन्होंने ये नहीं कहा कि हाँ ठीक है हम वेलकम करते हैं, आप आए तोड़ें, जैसे कि वो पहले कहा करते थे। उन्होंने ये नहीं कहा कि जी ठीक है आप असम्बलियां तोड़ें, हम इलेक्शन कराते हैं, ये उन्होंने नहीं कहा। उन्होंने कहा है कि ये एक फितना है, ये इंतशार फैलाए रखेगा, ये इंतशार की सियासत कर रहा है, ये इंतशार की सियासत करेगा। भैया आपका प्रिंसिपल स्टांस था, आप कहते थे कि इमरान खान अगर असम्बलियों से बाहर आ जाए तो हम जनरल इलेक्शन करा देंगे, तो अब आप उस पर कायम तो रहें। अब ऐसा लगता है कि बुखला गए, ओहो हो ये क्या हो गया, ये कैसे हो गया। और वो मुझे खैर मिसाल तो अच्छी नहीं है, यहाँ पर देनी नहीं चाहिए, गैर अखलाकी से मिसाल बनती है, लेकिन मिसाल है बड़ी अप्रोप्रिएट सी। आप देखते होंगे अक्सर, आपको इत्तेफाक होता होगा कि मोटरसाइकिल पे आप गुजर रहे हैं तो आपके पीछे कुछ गली के आवारा कुत्ते पड़ जाते हैं, और आप जो है वो और तेज मोटरसाइकिल करते हैं तो वो और तेज आते हैं। आपको ऐसा महसूस होता है कि जैसे आप ब्रेक लगाएंगे तो ये चढ़ दौड़ेंगे और आपको चीड़ फाड़ खाएंगे, लेकिन अगर आप ब्रेक लगा दें तो क्या होता है, वो वहीं सहम जाते हैं और वहीं रुक जाते हैं। तो ये कुछ इसी किस्म का हुआ है कि पहले उकसा रहे थे कि हाँ भाई जरा करके दिखाओ, तो जब अनाउंस हुआ है तो सब ने दम साध लिया है और खामोश होकर बैठ गए हैं। तो राना सनाउल्लाह साहब ने तो ये कहा, मरियम साहबा बिल्कुल खामोश है, उनका ट्विटर खामोश है, लेकिन आखिरी जो उन्होंने इसी पर स्टेटमेंट दी थी मरियम नवाज साहबा ने इसी जलसे पर शाम में, यानी इमरान खान की तकरीर से गालिबन पहले की बात है, उनका नाकाम तरीन जलसा, नाकाम तरीन लॉन्ग मार्च, एक के बाद एक ड्रामा और झूठ, मगर सच ये कि इमरान का 9 साल प्लान, साजिश के जरिए हुकूमत खत्म करने का प्लान, अपना मनपसंद चीफ लाने का प्लान, चीफ की तकर्री में रखना डालने का प्लान, नए चीफ को मुतनाज़ बनाने का प्लान, सब प्लान बुरी तरह फेल हो गए। साजिशों का यही अंजाम होता है। अब ये मरियम नवाज का एक बड़ा कॉन्फिडेंस झलकता हुआ इसमें नजर आ रहा है, और कल राना सनाउल्लाह भी जो गुफ्तगू टेलीविजन पर करते रहे हैं, उनका भी बड़ा कॉन्फिडेंस झलक रहा था। वो कहते हैं देखें जी ये तो जलसा कर रहा है, नाकाम हो गया, फेल हो गया, अपने मकासद हासिल नहीं कर सका, इलेक्शन की डेट नहीं ले सका। अब इमरान खान ने नहले पर दहला मारा है, और उसके नतीजे में जो है वो तमाम लोग परेशानी में चले गए हैं। पीपल्स पार्टी का तो कोई मैंने बयान देखा नहीं, नून लीग के अगर हालिया इक्का दुक्का को राना सनाउल्लाह साहब बोले हैं, बाकी लोग खामोश हैं, मरियम खामोश है, मरियम औरंगजेब खामोश है, हुकूमती तर्जुमान खामोश हैं। समझ नहीं आ रही कि वो इमरान खान के इस बयान को कैसे रिस्पॉन्ड करें। तो और वो जो हुकूमत की तरफदारी करने वाले मीडिया पर्सन हैं, वो भी टेलीविजन पर मैं उसको सुन रहा था, वो कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, इमरान खान ने भी सिर्फ ये कहा ही है, वो करके नहीं दिखाएगा। लेकिन आप ये देखें, ये कहने ही से खप तो पड़ गई है, नींदें तो रात की उड़ गई हैं, परेशानी तो हो गई है कि ये क्या हो गया, ये इमरान खान क्या कह रहे हैं, ये क्या करने जा रहे हैं। और फिर उस पर मोनी सलाई ने कह दिया, मोनी सलाई ने कह दिया कि 1 मिनट नहीं लगाएंगे। परवेज इलाही ने पहले कह दिया था कि 1 मिनट नहीं लगाएंगे, तो मोनी सलाई जो है वो भी तैयार बैठे हैं कि हाँ ठीक है हम करेंगे। और मैंने आपको पहले पिछली वीडियो में बताया कि मोनी सलाई ने कुछ दिन पहले हमारी मुलाकात हुई थी उनसे, और हमने उनसे जब सवाल किए थे तो उन्होंने यही कहा था कि भाई 1 मिनट की ताखीर नहीं करेंगे, और वो समझते हैं खुद भी कि इस वक्त उनकी वजारत आला को लंबा करना नुकसानदेह होगा,
بجائے اس کے کہ وہ اگر فوری طور پر اگر الیکشن میں جانا پڑے تو اس وقت الیکشن میں جانا ان کے لیے فائدہ مند ہے، تو ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے اس بات کی. اچھا، ایک بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ کتنی سیٹوں پر کتنی سیٹیں خالی ہو رہی ہیں اور کیا، یعنی آپ کے ذہن میں یہ ہوگا نا کہ اگر حکومت یہ الیکشن عمران خان سیٹیں چھوڑ کے باہر آ جاتے ہیں، اسمبلیاں چھوڑ کے باہر آ جاتے ہیں، تو کیا یہ بھی ممکن ہے کہ ضمنی الیکشن ہو جائے؟ جیسے کہ رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ ضمنی الیکشن جو ہیں وہ نہیں ہوں گے، جنرل الیکشن ہوں گے. لیکن کیا آپ اپنی بات سے مکر کے ضمنی الیکشن کی طرف جا سکتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے آپ نے پنجاب اسمبلی توڑ دی، تو پنجاب اسمبلی میں تو خیر سارے جب اسمبلی ٹوٹ گئی تو دوبارہ سے الیکشن ہوں گے، لیکن سندھ اسمبلی میں جتنی سیٹوں پہ آپ نے استعفیٰ دیا یہ تحریک انصاف نے، اتنی سیٹوں پر ضمنی الیکشن ہو جائے؟ کیا یہ ممکن بھی ہے یا نہیں ہے؟ تو دیکھیں جو فواد چودھری نے اعداد و شمار دیا وہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں پاکستان میں کل 859 نشستوں پر براہ راست انتخابات ہوتے ہیں، یعنی براہ راست سے مراد ہے کہ وہ سینٹ چھوڑ کے. تحریک انصاف کے استعفوں کے نتیجے میں قومی اسمبلی کی 123 نشستوں، پنجاب اسمبلی کی 297 نشستوں، خیبر پختونخوا کی 115 نشستوں، سندھ اسمبلی کی 26 اور بلوچستان کی دو نشستوں پر بعد میں انہوں نے درست کیا ہے کہ 7 نشستوں پر بلوچستان کی 7 نشستوں پر دوبارہ الیکشن ہوں گے، یعنی کل 563 نشستوں پر عام انتخابات ہوں گے. آؤٹ آف 859 میں سے 563 نشستوں پر عام انتخابات، دوبارہ انتخابات ہوں گے. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ضمنی الیکشن جو ہے وہ اس میں جانا حکومت کے لیے ممکن نہیں ہے، یہ جنرل الیکشن میں ہی جانا پڑے گا. پنجاب اسمبلی کی 297 نشستوں پر اس لیے کیونکہ پنجاب اسمبلی تو پوری کی پوری ٹوٹے گی، وہاں پر صرف تحریک انصاف کے نہیں ہوں گے. اور خیبر پختونخوا کی بھی 115 نشستوں پر اس لیے کہ خیبر پختونخوا اسمبلی بھی پوری کی پوری ٹوٹے گی. تو 297 نشستیں پنجاب کی ضمنی الیکشن ہوگا، مطلب دوبارہ الیکشن ہوگا. خیبر پختونخوا کی 115، اور چونکہ سندھ میں اسمبلی تو نہیں ٹوٹے گی، خالی تحریک انصاف کی نشستیں خالی ہوں گی تو ان کی تعداد 26 ہے، اور بلوچستان میں 7 نشستیں خالی ہوں گی، تو یہ کل ملا کے 567 بنتے ہیں. 850 میں سے 550 یا 550 نشستوں پر دوبارہ انتخابات، تو ضمنی الیکشن تو نہیں ہو سکتا یہ. تو عمران خان نے آج جو فیصلہ کیا ہے کہ وہ سسٹم کا حصہ نہیں رہیں گے، سسٹم سے باہر آ جائیں گے، تو اس پر اس لیے نیندیں اڑی ہیں حکومت کی، اور مریم نواز اس لیے خاموش ہیں، اور باقی لوگ اس لیے اپسٹ ہو گئے ہیں، جس کو کہتے ہیں انگشت بدنداں، یعنی دانتوں کے نیچے انگلی دے لی ہے کہ یہ کیا ہو گیا. تو یہ ظاہر ہے ضمنی الیکشن ممکن نہیں رہے گا اگر عمران خان یہ کرتے ہیں. اب دیکھنا یہ عمران خان کا بھی امتحان ہے کہ کیا عمران خان نے صرف یہ نعرہ لگایا تھا اور وہ پنجاب چھوڑنا ان کے مشکل سمجھتے ہیں، یا پھر وہ واقعی یہ کر دکھاتے ہیں، جیسا کہ آج انہوں نے ایک طوفان برپا کیا ہے، تلاطم پیدا کیا ہے. تو یہ عمران خان کیا کر دکھاتے ہیں یا نہیں کر دکھاتے؟ ویسے تو اگر وہ نہیں بھی کر دکھاتے تو رولا تو انہوں نے ڈال دیا ہے، نیندیں تو انہوں نے حرام کر دی ہیں، لیکن اگر وہ کر دکھاتے ہیں تو یہ الیکشن کو حاصل کرنے کا ایک بڑا صحیح طریقہ ہوگا اس وقت عمران خان کے لیے. اور اس صورت میں حکومت کو الیکشن میں جانا ہی پڑے گا، اور اسٹیبلشمنٹ بھی جو ہے وہ بھی پھر حکومت سے کہے گی کہ اس الیکشن میں جائیں، کیونکہ ظاہر ہے جو نئی اسٹیبلشمنٹ آئے گی اس کے اوپر وہ بات تو ہے نہیں جو پچھلی اسٹیبلشمنٹ کا تھا، تو وہ آزاد ہوں گے نئی سوچ اپنے دماغ میں رکھنے میں. تو اس قسم کی چیزیں جو ہیں یہ ہوئی ہیں. بہرحال وہ کلپ آپ نے سن لیا، جاتے جاتے میں آپ کو دوبارہ سنواتا ہوں، پھر سے سن لیجئے جو مریم صاحبہ نے اور رانا ثناء اللہ صاحب نے فرمایا. بڑی آسان ہے، الیکشن کی ڈیٹ آپ کو چاہیے تو توڑیں پنجاب اسمبلی، توڑیں کے پی کی اسمبلی اور چلے جائیں الیکشن. میں نے گارنٹی دیتا ہوں، ان کو انشور کرتا ہوں کے پی کے اور پنجاب اسمبلی توڑ دیں. میں نے کہتا ہوں کہ دیر ول بی نو ضمنی الیکشن. ایسی صورت میں جنرل الیکشن ہوگا. یہ ڈیزالو کریں پنجاب کو اور کے پی کے کو، ہم دوسرے دن نیشنل اسمبلی ڈیزالو کرتے ہیں. تو یہ جو ہے وہ عمران خان کو صحیح سے جانتے نہیں ہیں، مس ریڈ کر گئے ہیں میرا خیال ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.